सिक्योरिटी डिवीजन का इंतहाई अहम खत वजीर आजम हाउस से भारतीय खुफिया एजेंसी को लीक होने का इंकिशाफ। उस लेटर का लीक हो जाना मुबैना तौर पे और उसके बाद इंडिया की प्रेस में छपना, बहुत तक बात वहीं पे है कि लेटर या अगेन इस तरह का लिखा गया है या नहीं लिखा गया, नो या मतलब यस या नो। हेलो एवरीवन, जय हिंद। ए वेरी वार्म वेलकम टू हिंदुस्तान स्पेशल। पाकिस्तानी मीडिया ने ले लिया पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मोहित यूसुफ को अड़े हाथों। जी हाँ, आज की वीडियो में रौफ क्लासरा और आमिर मतीन ने एनएसए से सीधे और तीखे सवाल पूछ डाले। हुआ कुछ यूं कि इंडियन न्यूज़पेपर द प्रिंट ने पाकिस्तान के एनएसए का एक खुफिया खत, एक खुफिया लेटर छाप दिया। इस लेटर में एनएसए ने प्राइम मिनिस्टर को लिखा था कि पाकिस्तान गिलगित बाल्टिस्तान मूव कुड हर्ट कश्मीर मूवमेंट। पाकिस्तानी मीडिया ने मोहित यूसुफ से यह सवाल किया कि आपका इतना सीक्रेट लेटर इंडियन एजेंसीज तक कैसे पहुंच गया, ये इतना बड़ा सिक्योरिटी ब्रीच कैसे हो गया। मोहित यूसुफ इस सवाल को टालता रहा। इस खबर से पाकिस्तानी मीडिया में हड़कंप मच गया। आज की वीडियो में पाकिस्तानी मीडिया ने इस लेटर के बारे में कैसे एनएसए की क्लास ली, तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। सिक्योरिटी डिवीजन का इंतहाई अहम खत वजीर आजम हाउस से भारतीय खुफिया एजेंसी को लीक होने का इंकिशाफ। वफाकी हुकूमत मुकम्मल खामोश। मुल्की सलामती अमूर पर मुश्तमिल इंतहाई अहम दस्तावेज में क्या था और इसे किसने भारतीय एजेंसी को लीक किया। पीएम हाउस से सिक्योरिटी डिवीजन जीबी के हवाले से एक जो लेटर है वो इंडियन मीडिया पर चला और इंडियन मीडिया के मुताबिक कहा जा रहा है कि वो इंडियन एजेंसीज ने उन तक वो लेटर पहुंचाया। इतना बड़ा सिक्योरिटी ब्रीच हुआ है, हुकूमत खामोश है। नहीं, वो इस हद तक तो खबर मैंने नहीं दी थी। खबर जो है इंडिया का एक बड़ा ही नोन इदारा है, द प्रिंट जो है ये वेब बेस्ड जो है न्यूज़पेपर है, उसके अंदर एक आर्टिकल छपा था जिसके अंदर ये कहा गया था, ये इल्ज़ाम लगाया था कि मोहित यूसुफ साहब जो कि नेशनल सिक्योरिटी के एडवाइज़र हैं प्राइम मिनिस्टर के, उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने की मुखालफत की है। ये एक डिफरेंट इशू है कि उन्होंने की है या नहीं की है, पर ज़्यादा ख़तरनाक बात थी कि नेशनल सिक्योरिटी डिवीज़न, कौमी सलामती का जो डिवीज़न है वो एक बहुत ही कॉन्फिडेंशियल अदारा है, ज़ाहिर है कौमी सलामती को देखता है। उसका एक इंटरनल ख़त जो अंदरूनी मेमो जो था, जो कि उनके और प्राइम मिनिस्टर के दरमियान में एक कॉरेस्पॉन्डेंस हुई, उस लेटर का लीक हो जाना मुबैना तौर पे और उसके बाद इंडिया की प्रेस में छपना, उससे हमारे लिए बड़ी ये तशवीश की बात है और हर एक के लिए पाकिस्तान में होनी चाहिए कि शक कि अगर ये वाकई सही है तो क्या हमारे कोई ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी है या इसके अलावा भी कोई इस तरह की कॉरेस्पॉन्डेंस है कि जो लीक हो रही है, उसका शिनाख्त करनी बड़ी ज़रूरी है। तो आपने ये अपने इब्तदाइये में कहा कि हुकूमत खामोश है। हुकूमत खामोश थी कभी क्योंकि किसी ने पॉइंट आउट नहीं किया, पर आज फिर हमने ये इसके बाद जो है मोहित यूसुफ साहब हमारे पास लाइन पे मौजूद है, तो उनसे जानना चाहेंगे। पहली बात तो ये कि मोहित आप हमारे साथ मौजूद है लाइन में? जी मैं साथ हूँ। जी वेलकम टू द शो। हमारा ये तशवीश थी इस पे अब पहले तो आप ये बताएंगे क्या वाकई वो कोट एंड कोट पैराग्राफ्स में जो ये प्रिंट में छपा हुआ है, क्या ये सही ऑथेंटिक है नेशनल सिक्योरिटी डिवीजन का लेटर? आमिर साहब शुक्रिया। देखें, आपने मुझे रिक्वेस्ट की तो मैं बिल्कुल इसकी वजाहत कर देता हूँ। ये एक तो खैर ये प्रिंट में काफी अर्सा पहले छपा था, एज फार एज आई नो। मैंने कोई इसकी दोबारा तो नहीं देखी चीज, लेकिन बहरहाल देखिए बात ये है कि हिंदुस्तान ने एक क्लियर कट मंसूबा बनाया हुआ है पाकिस्तान को हर तरह अंडरमाइन करने का। आपने अभी हमारा जो डोसियर आया उसमें देख लिया साहब कि किस हद तक वो गए हैं। उसमें गिलगित बल्तिस्तान एजेके का भी बिल्कुल एक पूरा मंसूबा है कि वहां पे अगर पाकिस्तान जा रहा है, को बात कर रहा है प्रोविजनल स्टेटस की, तो वो उसको अंडरमाइन किया जाए वगैरह। देखिए किसी भी जगह उनकी एक खबर आई और उन्होंने ये कह दिया कि जी यहाँ से ये देखें लीक और हमें मिल गया,
تو ہم ان کی بات پہ کیسے جا کے اور آگے چلے جائیں کہ یہ ایک اتنا بڑا واقعہ ہو گیا وغیرہ. پہلے میرا خیال ہے ہمیں چیک کرنا چاہیے کہ کوئی ایسی بات ہے بھی کہ نہیں. دوسری بات یہ کہ آپ شاید انشور آپ کی نظر سے گزرا بھی ہو شاید, یہ آرٹیکل جب آیا تھا مجھے یاد بھی نہیں کب, کچھ عرصہ پہلے, اس سے 10-15 دن پہلے ایک اور آرٹیکل آیا تھا کہ جی موعد یوسف صاحب نے کہا ہے کہ گلگت بلتستان کو فوراً صوبہ بناؤ اور کشمیر بیچ دو. اور 10 دن بعد آیا کہ یہ کہتا ہے کہ اس کو نہ کیا جائے. اور بائی دی وے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں اسٹوری کا, اس میں میرا نام نہیں, اس میں نیشنل سیکورٹی ڈویژن کا نام ہے, جس میں اور بھی بہت سے لوگ ہیں. لیکن آف کورس میں وہاں بیٹھ کے یہ چیز دیکھ رہا ہوں تو ہمیں تو یہ تو ہم ان کے ہاتھوں میں کھیلنے والی بات ہے, کیونکہ ان کا تو اسٹریٹجک کمیونیکیشن کا ایک پلان ہی یہ ہے کہ پاکستان کی جہاں بھی کوئی کام آگے چل رہا ہو, بہتر ہو رہا ہو, اس کو ڈسکریڈٹ کرتے جائیں. اور میں قطعاً یہ نہیں کہہ رہا کہ این ایس ڈی کو اچھا کام کر رہا ہے وغیرہ, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستانی ریاست کی ہر چیز وہ اتنی کیئرفلی انڈرمائن کر رہے ہیں, یہ جو ٹولہ بیٹھا ہوا ہے وہاں پہ, تو وہ تو چاہتے ہی یہ ہیں کہ ایسی خبر لگائیں, اس میں 2-4 کوئی باتیں کر دیں اور پھر پاکستان میں ایک سوالیہ نشان بن گیا, لو جی لیک تو کس نے کیا. تھینک یو ویری مچ, آپ نے ایکسپلین کیا. میں ابھی تک میں تھوڑا سا یہ کنفیوز ہوں, مجھے پلیز آپ یہ میری کنفیوژن دور کریں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لیٹر ایگزسٹ نہیں کرتا, کوئی آپ کے سیکورٹی ڈویژن سے اس طرح کا لیٹر یہاں سے نہ جنریٹ ہوا ہے, نہ لکھا گیا ہے, نہ یہ اوپینین دی گئی ہے. دیکھیے رغب بھائی, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہم اوپینین کیا دیتے ہیں وہ مناسب نہیں ہے کہ میں شیئر کروں, آپ سمجھتے ہیں. میں آپ کو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو خبر آئی ہے اس میں کوٹس ڈلے ہوئے ہیں وغیرہ, لیکن یا تو وہ کہیں نا کہ یہ دیکھیں جی این ایس ٹی کا لیٹر ہے ہمیں مل گیا, جس طرح ہم نے ڈوسیئر میں دیا, دکھا دیں تو قصہ ختم ہو جائے گا. نہ ان کے پاس ہے, نہ کوئی ایسی چیز ہے. نہیں, آپ نے اوپینین کیا دیا, بہت بات وہیں پہ ہے کہ لیٹر یا اگین اس طرح کا لکھا گیا ہے یا نہیں لکھا گیا, نو یا مطلب یس یا نو, ہم اس کے ڈیبیٹ میں نہیں جا رہے کہ اس کے کیا کنٹینٹ ہے, وٹ ایور. دیکھیں میں آپ کو ریسپانسبلی یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو کہہ رہے ہیں وہ غلط ہے. اب میں غلط اور چیز ہے سر, جو میں کہہ رہا ہوں ریکویسٹ کر رہا ہوں, غلط اور چیز ہے, انہوں نے ٹویسٹ کیا ہے, کوٹ غلط کیے ہیں. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ اس طرح کا لیٹر, اس طرح کی اوپینین یہ دی گئی ہے آپ کے ڈویژن کی طرف سے کہ جناب کہ اس کو صوبہ مت بنا. آپ کو دیکھیں ٹی وی پہ یہ تو آپ سمجھیں کہ یہ مناسب نہیں کہ میں آپ کو کہوں کہ کیا رائے دیتے ہیں ہم, وہ تو آبویسلی میں نہیں کہہ سکتا. ہم لیٹر کی بات کر رہے ہیں سر. نہیں, میں تو بتا رہا ہوں, نہیں ہے, میں تو پہلے عامر بھائی کو یہی تو جواب دیا. فائن, آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ مینیفیسٹوز میں اس کے صوبہ بنانے کا راب ہے, مگر اندرونی طور پہ ابھی ہماری اندرونی سیاست اس طرح کی ہوئی ہے کہ یہ کنٹروورشل ہو گیا ہے, تو آپ سارا ان کو بلیم تو نہیں انڈیا کو کر سکتے. نہیں, وہ تو آپ نے دیکھیں میرے سے ایک سوال اس چیز کا پوچھا ہے, وہ لیک والی جو بات میں اس کو کلیئر کر رہا ہوں, اور اس میں بس ایک بات اور کر دوں پھر آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں کہ دیکھیں مجھے تو اس وقت جو ہندوستان کے وہاں بیٹھ کے یہ چلا رہے ہیں ان سے یہ بھی بات نہیں ہے کہ وہ یہ آرٹیکل تو چھپایا تو انہوں نے ہے نا, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, اس سے پہلے بھی چھپاتے رہے ہیں, کبھی میرے بارے میں کبھی کسی کے بارے میں. ان سے یہ بھی بات نہیں ہے کہ وہ ایسا کوئی ڈاکیومنٹ بھی بنا دیں, لیں جی یہ دیکھیں ڈاکیومنٹ ہے یہ تو کیا. سو ہمیں ان کے شکنجی میں بالکل نہیں آنا, ان کو آپ وہ کرنے دیں جو کر رہے ہیں. ہمارا کوئی فرض بنتا تھا پوچھنا, ایک تشویشناک چیز تھی کہ یہ کلیم کیا گیا, یہ علیحدہ بحث ہے کہ پرنٹ اچھا ہے یا برا ہے, مگر بہرحال ایک بڑا ادارہ ہے